Assalamu alaikum, hello and welcome to our special transmission for HBL PSL Season 11. PSL में आज जो मुकाबला है वो है इस्लामाबाद यूनाइटेड और रावलपिंडी के दरमियान. इस पर ऑब्वियसली हम डिटेल में बात करेंगे, लेकिन जो कल मैच हुआ वो बहुत ही शानदार रहा. बारिश हो गई थी, ऐसा लग रहा था कि शायद मैच पॉसिबल ना हो पाए, लेकिन 13 ओवर अ साइड का मुकाबला हुआ जिसमें लाहौर कलंदर ने 20 रन से कामयाबी हासिल की अगेंस्ट मुल्तान सुल्तान, जो इवेंट की बहुत ही एक मजबूत टीम नजर आ रही है. मैच में हुआ क्या, आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में. जी हाँ, मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल बासित अली, कामरान अकमल और शाहिद हाशमी. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो. सबसे पहले बासित भाई आपकी तरफ आता हूँ. राइट फ्रॉम द वर्ड गो लाहौर कलंदर ये सोच कर आई थी कि इस मैच में कुछ एक्स्ट्रा करके दिखाना है. बहुत सारी कंट्रोवर्सीज चल रही थी, बहुत सारी चीजें उनके साथ चल रही थी और उस पर उन्होंने बड़ा जबरदस्त आगाज किया. टॉप 3 ने वो बेस बनाई और चाहे आप ये कह दें कि ऑपोजिशन की तरफ से पहला ओवर इनएक्सपीरियंस इस्माइल को देना वो शायद ट्रिकी साबित हुआ. क्या कहेंगे नजीब? कंट्रोवर्सी उन्होंने साइड में रखी, उन्होंने गेम पे फोकस करा. हालांकि फखर जमान बड़ा नाम है, उसके बाद भी उन्होंने जिस तरह 13 ओवर की क्रिकेट खेली जाती है, उन्होंने उन 6 ओवर में स्पेशली 3.5 ओवर्स में जो पावर प्ले था, जो नईम ने और इमोन जिसको हम देख रहे थे 4 नंबर पे, बिल्कुल डिफरेंट प्लेयर था. ओपनर आया तो उसने फखर जमान की कमी महसूस नहीं होने दी, बिल्कुल. और मैं तो ये कहूंगा बेहतर खेला. तो उन्होंने जो बेस बनाई ना, वो काम आई लाहौर कलंदर के. और जो मुल्तान ने जिस तरह बैटिंग करी, कंप्लीटली ऑपोजिट. सबको पता है कि उनकी बॉलिंग बहुत अच्छी है. लाहौर की शाहिनशाह अफरीदी बड़ा नाम, मुस्तफिजुर रहमान बड़ा नाम, और सबसे बड़ी बात उबैद शाह, जिस तरह वो बॉलिंग कर रहा है ट्रुमेंडस. तो बिल्कुल ही उन्होंने 3-4 ओवर में मैच वन साइड कर दिया. इन्होंने अपनी बैटिंग से मैच जीत लिया और बिल्कुल ही बैकफुट पे कर दिया था. बिल्कुल जिस तरह से स्टार्ट हुआ 13 ओवर में, हु वुड हैव थॉट, मतलब हमारे जहन में भी आया होगा कि 13 ओवर में ज्यादा से ज्यादा रन बन जाएंगे तो 140-150 बहुत हुआ. तो लेकिन 185 बिग स्कोर, वेरी बिग स्कोर यार 13 ओवर के मैच में. और नईम और परवेज, फिर अब्दुल्ला शफीक, आप देखें तीनों बैट्समैन 200 प्लस के स्ट्राइक रेट के साथ खेले. इतने छोटे मैच में ऐसे ही खेलना पड़ता है और टॉप 3 पे बड़ा डिपेंड करता है. एक इनका टॉप 3 था, एक मुल्तान सुल्तान का 3 ओवरों में मेरे ख्याल से 18-20 रन बने हुए थे. इनके 3 ओवरों में कितने रन से, तो ये फर्क तो नजर आया. लेकिन जो मेन चीज, जो कल भी मैंने बात की, जब आपका छोटा मैच है, एक बच्चा आप इमर्जिंग खिला रहे हैं, नया बच्चा खिला रहे हैं, तो आप उससे पहला ओवर करवाएंगे तो चांसेस तो यही होंगे ना कि एक पहले ओवर में ही वो इम्पैक्ट डाल सके, बड़ा स्कोर कर सके. तो 25 रन पहले ओवर में हो गए, तो वहां पे गेम उनके हाथ से निकल गई. जो 130-140 होना चाहिए था, वहां पे 185 रन हो गए. तो ये मुझे लगता है कि कप्तान ने सोचा नहीं था कि छोटे मैच में हमेशा एक्सपीरियंस बॉलर से ही बॉलिंग करवाते हैं. वो पिडल सिडल भी था, मोहम्मद वसीम भी था, उसके बाद नवाज भी था. इस्माइल को पहला ओवर करवाना मेरी समझ से बाहर है. जो बच्चा अभी नया डोमेस्टिक अच्छा किया उसने, लेकिन एक प्रेशर होता है, ये पाकिस्तान सुपर लीग है, तो वहां पे आप बिडल सिडल से करवा लेते तो ज्यादा बेहतर होना था. मुझे लग रहा है पहले ओवर में जो 25 रन हुए ना, वहीं से गेम आउट हो रहा था. वापिस नहीं आ सके बॉलिंग में. किसी बॉलर्स ने वापिस लाने की कोशिश नहीं की. सिडल ने अच्छी बॉलिंग की है, लेकिन अगर वहां पे पहले पावर प्ले में अगर वहां पे 30-35 रन होते तो शायद 130-140 रन होते. बिल्कुल. शायद भाई एक बात तो है, जितनी निशानदेही की गलतियों की बासित भाई ने भी, कामरान ने भी, वो सब होने के बाद भी 20 रन से हारने का मतलब ये है कि ये टीम अभी भी बहुत खतरनाक लग रही है. ये एक अच्छी टीम है, गलतियों के बाद भी, इतना बड़ा टोटल होने के बाद भी हारे सिर्फ 20 रन से. उन्होंने अप्रोच जो डिसाइड की थी, जो इंटेंट डिसाइड किया था, उसी हिसाब से खेले. लेकिन पहले 4 ओवर में वो मैच हार गए. 4 ओवर बॉलिंग के 68 रन 67 रन बनवा दिए और इनके 4 ओवर में सिर्फ 28 रन ही हुए. इनके जो 3 स्पिनर थे, नवाज, फैसल अकरम और अरफात मिनास, इनके 4 ओवर में बने 72 रन. उन्होंने सिर्फ एक ही स्पिनर खिलाया था, वो भी तेज मारता है सिकंदर, स्पिन तो इतनी नहीं करता, सीम अप से बॉलिंग करता है. उनके इतना फर्क नहीं पड़ा. उनकी फास्ट बॉलिंग ने बहुत अच्छी बॉलिंग की. इमर्जिंग प्लेयर को पहला ओवर कराना, 2 चौके वाइड के हो गए. उसके पहली बॉल वाइड की, चौका, इतना लंबा चौका हुआ और उसी ओवर में वाइड के 2 चौके लग गए. वो एक बड़ा फर्क हो गया. और इसमें पूरे उसमें जैसे कामरान ने कहा कि सिडल से ओवर करवाते, पूरे मैच में सिडल वो एक वाहिद बॉलर है जिसका इकोनॉमी 10 के अंदर. बिल्कुल ऐसा ही है. और एज सबसे ज्यादा, रन सबसे कम दिए. बासित भाई इस बात से एग्री करते हैं आपके? अभी भी मैच हारने के बाद भी मुल्तान इज द टीम टू बीट अच्छी नजर आ रही है? आपको आगे लगता है कि
یہ پلے آفس والی ٹیم تو ہے ہی, ٹاپ 4 کی ٹیم تو ہے, ڈیفینیٹلی ٹیم ہے, اور ان کی اپروچ بہت اچھی ہے, اور جس وے میں مائٹ بھی ہو سکتا ہے کہ انہوں نے گیمبل کرا کہ ایمرجنگ پلیئر کو کھلا کے ہم پہلا اوور کرائیں, کانفیڈینس دینا چاہ رہے ہوں, اب اس سے پرفارم نہیں ہوا. آپ یہ دیکھیں نا 25 رن دیے اس نے, تو 2 اوور میں اس نے 22 رن دیے, تو اٹ مینس کہ شاید وہ انڈر پریشر ہو گیا ہو, تھوڑا سا مارجن دینا چاہیے. وہ ٹھیک ہے, لیکن 13 اوور میں پھر آپ وہ بات ہے نا کہ آپ ایڈیشنل رسک لے رہے ہیں. اف اٹس اے 13 اوور گیم تو پہلا کرا کے آپ رسک لے رہے ہیں. آسٹریلین کا سائیکو جو ہے نا نجیب اسی طرح کی ہے, وہ چانس دیتے ہیں کھلا, مطلب وہ پاکستان والا حساب نہیں ہے ان کا کہ یار ہم یہ کر لیں, میچ آ گئے, وہ مجھے لگتا ہے اگلا میچ بھی کھلائیں گے. اچھا, ان کی سوچ یہ ہوتی ہے. یہ پلیئر بنا رہا ہے ٹیم پین, جو پاکستان ٹیم کے ہیڈ کوچ کو کرنا چاہیے نا, یا ہمارے ڈومیسٹک کے جو کوچز ہیں وہ تو آلموسٹ کرتے ہیں. مائک ہیسن کو جانا چاہیے ڈومیسٹک کے میچز میں اگر ہو رہے ہوں, کہ دیکھے کون کیا کر رہا ہے, انہیں بتائے. یہ بندہ مجھے بہت پسند آیا. ٹیم پین آپ کو پسند آیا؟ فیصل اکرم کو بھی تو کھلایا نا. آپ یہ دیکھو نا, مومن قمر جی, وہ کیا باہر بیٹھتا ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو دوسرے میچ میں تھوڑا ایکسپیریمنٹ کر رہا ہے, رسک لیا, ایکسپیریمنٹ کیا ہے, چیزیں چینج کر کے. کامران یہ پہلے اوور والی بات سے اگری نہیں کر رہے شاید ابھی بھی. بالکل ایسے ہی. دیکھیں پہلا اوور باقی 2 اوور مجبوراً کروانے پڑے. نواز کو 1 اوور میں 19 رنز ہو گئے ہیں, فیصل اکرم کو 2 اووروں میں آپ دیکھیں 31 رنز ہو گئے, ارفاق مناز کو 1 اوور میں 22 ہو گئے, تو مجبوراً اس کو کروانا پڑا. وہاں پہ فیصل اکرم کو اتنے چھوٹے میچ میں کھلانے کی ضرورت نہیں تھی. لاہور نے کیا 4 فاسٹ بالر, اسامہ میر لاسٹ میچ اچھا کیا ہے, پتا ہے بال گیلا ہوگا, اسپنرز کے لیے بڑا مشکل ہوگا, فاسٹ بالر ہی بالنگ کر سکتے, جو 1 آدھا اوور کروانا ہوگا سکندر سے کروا لیں گے. تو ان کو فاسٹ بالرز کھلانا چاہیے تھا, دوسرا تیسرا بھی, اور اس کے بعد ان کو دیکھنا چاہیے تھا کہ یہ اسپنرز ایسے ہیں, ان کے پاس بیٹسمین ایسے ہیں, چھوٹا میچ ہے, یہ اسپیشلسٹ نہیں ہے, آل راؤنڈر ہیں. تو فیصل اکرم کو یہ میچ نہ کھلاتے, اگلا کھلا دیتے تو میں کوئی انڈرسٹینڈ بھی کرتا کہ 2 میچ وہ کھیلتا ہوا آ رہا ہے, اس میں کانفیڈنس ہے, ایک دم سے باہر بٹھا دینا وہ میری سمجھ سے باہر ہے. میرے خیال سے پلینگ سائیڈ پہ میں تو نہیں ایگری کروں گا کہ بالکل ٹھیک کی ہے, لیکن لاہور قلندر نے پورا فائدہ اٹھایا. وہ آؤٹ آف دا باکس سوچا, ایک پریشر ان کی ٹیم پہ, ان کا مین پلیئر حصہ نہیں ہے ٹیم کا, اور نعیم نے اور جیسے پرویز نے بیٹنگ کی, یا پھر عبداللہ شفیق نے بیٹنگ کی, ٹاپ 3 نے ٹاپ کلاس پرفارمنس کر دیا. بالکل ہی صحیح بات ہے. شاید بھائی ابھی باسط بھائی نے تعریف کی ٹیم پین کی, جس طرح وہ لڑکوں کو آئیڈینٹیفائی کر رہا ہے. کچھ عرصے پہلے یہی تعریف ہے مائک ہیسن کی ہو رہی تھی, جس طرح وہ اسلام آباد میں لڑکوں کو یوز کر رہے تھے, استعمال کر رہے تھے. یہ جب ہماری ٹیم کے ساتھ آتے ہیں تو پھر وہ والے ریزلٹس نہیں آ پاتے. چاہے آپ کسی بھی کوچ کی بات کر لیں, تو مسئلہ کہیں ان میں ہے یا ہم میں ہے یا ہمارے آسٹریلینز کی اپروچ میں اور مائک ہیسن کی اپروچ میں کافی فرق ہے. مائک ہیسن زیادہ تر آل راؤنڈرز پہ جاتا ہے, لیکن ٹم پین شیفیلڈ شیلڈ میں بھی اور آسٹریلیا میں بھی اس نے جتنی ون ڈے میچوں میں کوچنگ کی, وہ پکے بالر پکے بیٹسمین کھلاتا ہے. اسماعیل کو انہوں نے اس لیے چانس دیا کہ پچھلے 2 ڈومیسٹک سیزن میں ملتان کے لیے اس نے بڑا اچھا کیا ہے, اور ٹاپ 5 ٹاپ 6 بالرز میں آتا ہے ڈومیسٹک کرکٹ کے ریڈ بال میں. اس کو انہوں نے چانس دیا, اس کا اتنا T20 کا ایکسپیرینس نہیں ہے, لیکن کامران نے بالکل صحیح کہا کہ آپ ایک ہی میچ ریگولر اسپنر کھلا رہے ہو, جو شارٹ اینڈ میچ ہے, بارش بھی ہوئی ہے, نواز بھی آپ کا فل اسپنر ہے, فیصل اکرم آپ کا فل اسپنر ہے, اور عرفات مناز نے بھی 1 اوور کروا لیا. دوسری طرف اپروچ بالکل ڈفرینٹ تھی کہ انہوں نے صرف ایک ہی اسپنر کھلایا, وہ بھی تھوڑی میڈیم پیس بالنگ کرتا ہے, تو اپروچ ڈفرینٹ تھی. اور ملتان سلطان نے لاٹھی چارج بہت دیر سے کیا. یوزلی شارٹ اینڈ میچ میں یہ ہوتا ہے کہ جو دوسری ٹیم بیٹنگ کر رہی ہوتی ہے اس کے پاس چانس زیادہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ایک ٹارگٹ ہوتا ہے اور آپ کو اسی شارٹ ٹرم میں شارٹ اوورز میں بنانا ہوتا ہے. انہوں نے لاٹھی چارج دیر سے کیا. بالکل ٹھیک ہے. نواز کو بھی کل کے میچ میں میڈیم پیس کرنی چاہیے تھی, غلطی سے اس نے جیسے اس نے میلبرن میں کی تھی, وہ تو کروائی تھی. اچھا, ان کا جو ٹاپ 3 چلا, ان کا شان مسعود اور ایشٹن ٹرنر بہت اچھا کھیلے, جو ریکوری, لیکن ٹو لٹل ٹو لیٹ. تو اس وجہ سے پلے کا ہی فائدہ اٹھاتے تو فائدہ ہوتا نا. جو آپ کہہ رہے ہیں 20 رن بہت بڑا مارجن ہے T20 میں. ہاں صحیح بات. تو 20 رن وہ اگر اسمتھ یا صاحبزادہ اس طرح کی ہٹنگ کر لیتے تو مائٹ بھی ہو سکتا میچ اچھا ہو جائے, لیکن رنز بہت ہو گئے تھے نجیب. لیکن باسط بھائی میرا پوائنٹ یہ ہے کہ 185 ہم کہہ رہے ہیں نا, بہت رن ہو گئے 13 اوور میں, تو 13 اوور میں وہ بھی 20 رن سے ہی ہارے. اس کا مطلب 2 اوور میں 34 رن دیے ہیں اپنا سکندر نے, تو اسپنر ایک ہی تھا نا,
दूसरा स्पिनर होता शायद और बन जाते। ये भी गेम अवेयरनेस की बात होती है कि आपको आइडिया हो गया कि आखिरी 2-3 ओवर में आप हारने वाले हो, लेकिन आप क्लोजेस्ट ले जाओ ताकि आपका नेट रन रेट, अगर आपको हैदराबाद वाला पहला मैच याद हो, उनके 103 रन पर 9 आउट हो गए थे, वहां से 27 रन आखिरी विकेट की पार्टनरशिप में बने, जिससे नेट रन रेट पे ज्यादा फर्क नहीं पड़ा लेकिन इतना नहीं पड़ा। तो कल आपको क्या चीज इस मैच में, आपने 13 ओवर के मैच में क्या मेन, अगर मैं कहूं आपसे कि क्या मुल्तान सुल्तान ने सीखा इस मैच में? मुल्तान सुल्तान से पहले लाहौर कलंदर ने जो अचीव करा ना विदाउट फकर, एक जो भी आपने कहा कि कंट्रोवर्सीज हुई थी, उन्होंने वो साइड में डाल दी, और जिस तरह उन्होंने परफॉर्म करा ये एक अच्छा साइन है लाहौर कलंदर के लिए। और जो एक्सपेरिमेंट मुल्तान सुल्तान ने किया, मेरा ख्याल है कि वो अब देखें उनकी जगह भी पक्की तो नहीं है ना, बहुत दम चाहिए होता है एक्सपेरिमेंट करने के लिए। ठीक है, अब आप कमजोर जो लोग होते हैं ना, कमजोर मतलब ये नहीं जिस्मानी, मेंटली जो कमजोर होते हैं ना, वो फैसले नहीं कर पाते। तो ऑस्ट्रेलिया बड़े मजबूत है यार, और मजा आया अंकल सिडल की बॉलिंग देख, बिल्कुल जबरदस्त है। चेस्टर नंबर बार बार प्रूव करते हैं। यहाँ लेते हैं एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक से वापस आएंगे, पॉइंट्स टेबल पर भी नजर डालेंगे और आज के मैच पर भी बात होगी।